बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में मौजू मन घड़त रिवायात के ताल्लुक़ से इस सीरीज़ की ये आखिरी वीडियो पेश कर रहा हूँ। अब हम नई सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। सीरीज़ का नाम है उसूल दावत व तबलीग। उसूल दावत व तबलीग सीरीज़ में हम जो है किताब व सुन्नत की रोशनी में जो उलमा ने दावत व तबलीग के उसूल बनाए हैं वो आप हज़रात की खिदमत में पेश करेंगे। किताबें भी दिखाएंगे, किताब के सफ़ा नंबर भी बताएंगे और किस अमल का क्या हुक्म है, सारी चीज़ें आप हज़रात की खिदमत में पेश की जाएगी। बहुत से वीडियो आप हज़रात को ऐसे लगेंगे कि मैं अमारत का दिफा कर रहा हूँ और शुरा का रद्द कर रहा हूँ। बहुत से वीडियो आपको ऐसे लगेंगे कि मैं शुरा का दिफा कर रहा हूँ और अमारत का रद्द कर रहा हूँ। हालांकि मेरा इन दोनों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ना ही मैं अमारत का दिफा करूँगा और ना ही शुरा का दिफा करूँगा। ना ही मैं अमारत का रद्द करूँगा और ना ही मैं शुरा का रद्द करूँगा। ना ही मैं दावत व तबलीग का रद्द करूँगा। ध्यान से देखना, मेरी बात को सुनना ध्यान से। ना ही मैं दावत व तबलीग का रद्द करूँगा, बल्कि आप हज़रात को लगेगा ऐसा कि कहीं मैं दावत व तबलीग का रद्द तो नहीं कर रहा हूँ। बहुत से वीडियो आपको ऐसे मिलेंगे कि आपको महसूस होगा कि मैं दावत व तबलीग का दिफा कर रहा हूँ। तो मेरे भाइयों, मैं सिर्फ़ और सिर्फ किताबों से आप हज़रात के सामने पेश करूँगा। किताब का नाम भी पेश करूँगा, साथ साथ किताब का सफ़ा नंबर भी पेश करूँगा और कहाँ से ये किताब छपी है, यानी कि मकतब जो कुतुब खाना है उसका भी पेश करूँगा, जहाँ से पब्लिश हुई है। सारी चीज़ें एक एक करके पेश करता रहूँगा हर वीडियो में। मैं अपने पास से कुछ नहीं बताऊँगा कि अपनी कोई राय उसमें दाखिल करूँगा। ना ना ना, आज तक मैंने इस सीरीज़ में जो चल रही है मन गढ़त वाक़यात रिवायत, इनमें अपनी तरफ से कोई बात नहीं कही, तो उस सीरीज़ में भी मैं कोई बात अपनी तरफ से नहीं कहूँगा। जो होगा किताब व सुन्नत की रोशनी में होगा इंशाअल्लाह। तो आज जो ये आखिरी वीडियो है, इसमें मैं आप हज़रात की खिदमत में 5 वाक़यात या 5 रिवायतें पेश कर रहा हूँ। ध्यान से वीडियो देखें। सबसे पहली रिवायत या सबसे पहला वाक़या, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में अपनी वफ़ात से पहले लोगों को, सहाबा इकराम को मुखातब करके ये कहा था, ए लोगों, अगर किसी का मेरे ऊपर कोई हक़ है तो वो आज वसूल कर ले, आज ले ले, रोज़े क़यामत न पकड़ना। तो एक सहाबी उठे जिनका नाम हज़रत अकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, आपने मेरी कमर पे एक मरतबा छड़ी मारी थी, छड़ी चुभोई थी, इस तरीके से बयान किया जाता है, तो आप मुझे बदला दे दीजिए। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है बदला ले लो, तो सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हु कहने लगे, भाई आप हमसे बदला ले लो। हत्ता कि हज़रत हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु अन्हु आ जाते हैं, वो भी कहते हैं आप हमसे बदला ले लीजिए। लेकिन अकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मुझे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही बदला लेना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना कुर्ता मुबारक उठाते हैं और पीठ हज़रत अकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ कर देते हैं। तो सहाबा इकराम की तो चीखें निकल जाती है। तो हज़रत अकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं और जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ मुबारक को चूम लेते हैं और चूमने के बाद कहते हैं, या रसूलल्लाह, मेरी तो यही तमन्ना थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु को कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें जन्नत अता फरमाए, और सहाबा इकराम को मुखातब करके कहते हैं, जिसको जन्नत ही देखना है इनको देख लीजिए। क्या है इस वाक़े की हकीकत? हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैहि ने मन घड़त रिवायात का ताक़ुब इस किताब में इस वाक़े को बिल्कुल मन घड़त कहा है कि ये बेअसल और मन घड़त वाक़या है, इसको बयान नहीं कर सकते। इसी तरीके से जब आप गैर मोतबर रिवायात का फ़नी जायज़ा खोल के देखेंगे, उसमें भी पूरी दलाइल के साथ और पूरे सियाक व सबाक के साथ, सारी चीज़ों के साथ बाहवाला, वहाँ पर भी इसको मन घड़त करार दिया गया है, लिहाजा इसको बयान नहीं कर सकते। अच्छा, दूसरा जो वाक़या है वो बड़ा मशहूर है, सुनेंगे तो आप हैरान और परेशान रह जाएंगे। हज़रत मलकुल मौत किसी की रूह निकालने आई थी। मिसाल के तौर पे एक आदमी का नाम था उमर, तो उसकी रूह निकालने के लिए आई थी कि उमर की रूह निकाल लो। एक मिसाल के तौर पे, मिसाली नाम ले रहा हूँ मैं, मिसाली नाम कि उमर की रूह निकालनी थी। तो वहाँ पर 2 उमर थे, या जैसे उमर बिन अज़ीज़, इस तरीके से कोई भी नाम ले लीजिए, दूसरे भी उमर बिन अज़ीज़, इस तरीके से तो नाम लिखा हुआ था।
تو ملک الموت آئے اور کسی دوسرے عمر کی روح نکال کے لے گئی۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب پیش ہوئی تو اللہ رب العزت نے فرمایا بھائی یہ تو عمر ہے نہیں، وہ تو دوسرے ہے۔ یہ جو لفظ، یہ جو نام لے رہا ہوں نا میں عمر، یہ صرف ایک مثالی نام لے رہا ہوں۔ تو حضرت ملک الموت واپس آتے ہیں اور اس بندے کی روح اس کے جسم میں ڈال دیتے ہیں اور پھر دوسرے عمر کی روح نکال کے لے جاتے ہیں۔ کتنا مشہور ہے یہ واقعہ، آپ نے بھی سنا ہوگا، بچپنوں میں ہم نے بھی سنا ہے، ابھی بھی بہت سے لوگ اس کو بتاتے تھے، بیان کرتے ہیں۔ اور پھر وہ جو انتقال کر جاتا ہے اور پھر جب زندہ ہوتا ہے دوبارہ تو وہ بتاتا ہے آسمان کی خبریں کہ بھائی میں نے وہاں فرشتے دیکھے، یہ دیکھا، وہ دیکھا۔ تو کیا ہے اس واقعے کی حقیقت؟ یہ بالکل من گھڑت واقعہ ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ جہالت ہے، لوگوں نے گڑھ لیا، یہ جہالت پہ مبنی ہے، یہ کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ملک الموت جو ہے ایسی غلطی نہیں کر سکتے، حضرت ملک الموت ایسی غلطی نہیں کر سکتے کہ وہ جو ہے کہ روح نکالنے بھیجے اللہ رب العزت کسی اور کی اور نکال لائے کسی اور کی، نہ، ایسی غلطی حضرت ملک الموت سے نہیں ہو سکتی۔ اگر ایسی ہوتی تو آج تک جب سے دنیا بنی ہے نہ جانے کتنی مرتبہ غلطی کر چکے ہوتے، معاذ اللہ اعوذ باللہ۔ تو یہ من گھڑت واقعہ ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اچھا جی، تیسرا جو واقعہ ہے، تیسری جو روایت ہے وہ یہ ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کی قبر جدہ میں ہونے کی حقیقت۔ تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ من گھڑت ہے، حضرت حوا علیہ السلام کی جو قبر ہے وہ جدہ میں نہیں ہے۔ اچھا جی، چوتھا جو واقعہ ہے وہ ہے جس کا کوئی پیر نہیں، یعنی کہ یہ روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کی جاتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تو ہے نہیں، البتہ پیٹ بھرو جو پیر ہوتے ہیں، جو جعلی پیر ہوتے ہیں، یہ ان کی گڑھی ہوئی روایت ہے، یہ ان کا گڑھا ہوا قول ہے، جو اپنے مرید بنا کے لوگوں کو لوٹنا چاہتے ہیں۔ وہی کر سکتے ہیں ایسا جو شریعت اور سنت کا پابند ہوگا، وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ نہیں بولیں گے۔ جو شریعت اور سنت کا پابند ہوگا، لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے والا پیر ہوگا، لوگوں کو جو ہے صحیح اور سچ بات حق کی طرف بلانے والا ہوگا، سنت کا پابند بنائے گا، نہ کہ وہ جو ہے اس طریقے کی جھوٹے بہتان آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگائے گا۔ تو یہ تو جو ہے کڑا ہوا قول ہے، اور یہ پیٹ بھرو جو پیر ہوتے ہیں نا، جے بھرو پیر، پیٹ بھرو پیر، یہ ان کا گڑھا ہوا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ پانچویں بات جو ہے وہ بڑی مشہور ہے کہ حضرت غوث اعظم کا ایک بوڑھی کے بچے کو زندہ کرنا، یعنی کہ ایک بوڑھی عورت تھی، اس کے بچے کا انتقال ہو گیا، اس کے لڑکے کا انتقال ہو گیا۔ جب انتقال ہو گیا تو وہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئی اور کہنے لگی میرے بیٹے کا انتقال ہو گیا، اس کو زندہ کر دے۔ تو حضرت غوث اعظم کہتے ہیں کہ بھائی وہ زندہ کیسے ہو جائے گا، اس کا وقت پورا ہو گیا، بس بات اس کی ختم ہوئی، اتنی ہی اس کی عمر تھی۔ تو بوڑھی کہتی ہے اگر یہ تو مجھے پتہ ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو پھر آپ کے پاس کیا لینے آتی۔ تو اس طریقے سے جو ہے حضرت غوث اعظم کے ساتھ وہ بوڑھی عورت لڑنے لگتی ہے۔ جب لڑنے لگتی ہے تو حضرت غوث اعظم کو غصہ آ جاتا ہے، اور غصے میں وہ ملک الموت کے پیچھے جا کے پوٹلی چھین لیتے ہیں، گٹھلی چھین لیتے ہیں، تھیلا چھین لیتے ہیں روحوں کا، اور اس میں سے جب روحوں کا تھیلا کھولتے ہیں تو ساری روحیں نکل جاتی ہے، اور نکل جاتی ہے اپنے اپنے جسموں میں واپس پہنچ جاتی ہے۔ حضرت ملک الموت اللہ کے سامنے پیش ہوتے ہیں، اللہ وہ تیرا ایک بندہ ہے، اس نے جو ہے ساری روحیں ان کے جسموں میں واپس پہنچوا دی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ کوئی نہیں، وہ میرا محبوب بندہ ہے، میرا دوست ہے، اس نے جو کیا صحیح کیا۔ کیا ہے اس واقعے کی حقیقت؟ یہ من گھڑت واقعہ ہے، اور اس کو بیان کرنے والے کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ ایسا بیان کرنے والا اور اس کو سچ ماننے والا اور عقیدہ رکھنے والا کافر ہو جائے، اس لیے ایسے واقعے نہ بیان کرے، نہ ان پہ اعتماد کرے، اور نہ ہی ایسا عقیدہ بنائے کہ کوئی اللہ کے سوا کسی کو زندہ بھی کر سکتا ہے، موت بھی دے سکتا ہے۔ نہ، اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ۔ اللہ رب العزت ہے جو زندہ کو مردہ سے اور مردہ کو زندہ سے پیدا کرتا ہے۔ تو یہ آخری سیریز تھی، آخری ویڈیو تھی اس سیریز کی۔ امید ہے کہ یہ باتیں آپ حضرات سمجھ گئے ہوگے۔ نئی سیریز کے لیے تیار رہے، اس میں آپ حضرات کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ دھیان سے ویڈیو دیکھتے رہے اس سیریز کے بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔